जितने भी हम लोग हैं, अलीमा साहिबा हैं, अलीमा बीबी आप आगे आइए आप। हम सारे के सारे फाइल क्लर्क्स की तरह हम लोग फाइलों के पीछे हम लोग पूरी ब्रांचों में जा रहे हैं, उसकी पैरवी कर रहे हैं, निकाल रहे हैं और कि आगे फाइल लगे। देखिए यहाँ पे इमारत से आपको मतलब आपको अदल नहीं मिलता, आपको इंसान अदल देते हैं। लिहाजा हमारी यही अभी हम लोग तवक्को करते हैं कि कल चीफ जस्टिस साहब एक लार्जर बेंच बना के हमारी मुलाकात कराएंगे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से। आज भी हम लोग जस्टिस साहब के सामने जब पेश हुए थे, मेरी उनसे एक ही इल्तिजा थी। मैंने कहा जस्टिस साहब, मैं हो गया या शिबली फराज साहब हो गए, हम लोग इंडिविजुअल्स या इनफरादी तौर पे शिबली फराज या उमर अय्यूब को साइड पे रखें। हमारे पास एक पोजीशन है, आईनी पोजीशन है, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन सेनेट, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन कौमी असेंबली। गाड़ी पे झंडा लगा हुआ है, उस झंडे के लिए जिसके लिए लोग अपना जान का नजराना पेश करते हैं। और हम लोग जब अडयाला जेल जाते हैं, और ये मैंने कोर्ट में बात की, सारे साथी गवाएं, मैंने कहा जिस वक्त हम लोग अडयाला जेल जाते हैं, वहाँ पे लांसनायक हो या हवलदार हो या ASI हो या SHO है, वो वहाँ पे उस झंडे वाली स्टेट की गाड़ी यानी कि आपकी रियासत की गाड़ी को रोकता है और वो कहता है मुझे कोई परवाह नहीं। मैं कहा जी आपकी इस अदालत का ऑर्डर बूट के नोक पे करता है और वो कहता है मुझे कोई परवाह नहीं। क्यों? क्योंकि अंदर जो आपके इंटेलिजेंस एजेंसी का कर्नल है उसका हुक्म है, यानी कि आपके खुफिया एजेंसियां जो हैं वो निज़ाम अदल और आपके स्टेट और रियासत के ऊपर आ गई हैं, हावी हो गई हैं। जब ये निज़ाम होता है तो फिर मुल्क में अफरा तफरी होती है। हम लोग यहाँ पे इस निज़ाम को सपोर्ट करने के लिए आए हैं। हमने जज साहब से भी ये कहा कि हमें बताएं हम आपकी कहाँ पे मावनत कर सकते हैं, क्या कौमी असम्बली में कर सकते हैं? हम अपनी इल्तिजा इस अदालत के सामने पेश करेंगे और कहाँ पे करेंगे? कोई रॉकेट लॉन्चर लेके हम लोग जेल के सामने तो नहीं खड़े हो सकते, यहीं पे हमने इल्तिजा करनी है और इसी अदालत के हाथ हमने मजबूत करने हैं। ये मुल्क मजबूत होगा तो अदालत और आइन और कानून के बिना पे होगा। और एक अहम बात मैं करता चलूं कि इस वक्त हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर एक ऐलान जंग कर चुके हैं। किसी को आप थप्पड़ मारें और वो दूसरा आदमी कहता है कि मैं फिर थप्पड़ ही समझा, वो थप्पड़ हमने समझना है। आपका सिंतास मुआहदा जो आपका इंडस वाटर ट्रीटी है, हिंदुस्तान ने पहली बार जिस तरह इन्होंने मुअत्तल किया है, इसका मतलब है कि हमारी वाटर इकोनॉमी वो तबाह बर्बाद करना चाह रहे हैं। उन्होंने अपने मिलिट्री अटैशीज वापस बुला लिए हैं, डिप्लोमेट्स वापस बुला रहे हैं। आपका जंग अजीमों में जंगों में यही होता है, अटैक फाइनलाइज करने से पहले या अटैक करने के पहले यही होता है। हम लोग समझ जाएं मुल्क कहाँ पे किस नहज पे खड़ा हुआ है। आप मेजर आपको मैं चीज़ें मेरी ट्वीट्स देख लें, मुझे मीडिया के साथियों ने कहा है कि जी आपकी ट्वीट्स बड़ी सख्त है, मीडिया मालिकान डर रहे हैं चलाने से। ओ भाई वो हकायक पे मबनी है। अपने फॉरेन एक्सचेंज ज़रा मुबादला आप देखें, आपका महीने डेढ़ महीने का नहीं है। इस वक्त आप मुल्क की हालत देखें, सूबों में क्या हालात हैं, नेशनल कोहीजन की, कौमी हम आंगे की ज़रूरत है। कौमी हम आंगे आपका क्या ख्याल है? आसिफ अली जरदारी जो ICU का पेशेंट है वो स्पीच करके देगा, या आपका जो प्राइम मपेट जो है, प्राइम मपेट आप मपेट होता है आपका कठपुतली, प्राइम मपेट शोबाज शरीफ करेगा? इसकी तो कोई बात सुनने वाला तैयार नहीं है। और कौन करेगा? एक शख्स है, उसका नाम है वजीर आजम इमरान खान। वो जेल में बैठे हुए हैं और ये लोग यहाँ पे कह रहे हैं कि जी हम लोगों को मोबिलाइज करेंगे। नहीं हो सकता। और सबसे अहम बात यह है कि हमने एक चीज ज़हन में रखनी है कि कौमी हम आंगी होगी, कौम चलना है तो वो अदालती फैसलों पे अमल दरामद से ही होगा, वो कानून की हुक्मरानी से होगा, वो आइन की हुक्मरानी से होगा। उसके बगैर जो है तो आप सब यंग लोग हैं, आपका मुस्तकबिल जो है तो बड़ा मखदूश है। क्योंकि अगर ये अदालतें इंसाफ देना छोड़ दें या उनके दिए हुए फैसलों पे अमल दरामद ना हो। हमारे पास सुप्रीम कोर्ट की मिसाल है जिसमें कि रिजर्व सीट्स की जजमेंट हुई है और उस पर अमल दरामद नहीं हुआ, कितना अरसा हो गया है। तो ये बात है असल में ये बहुत तशवीशनाक बात है। और ख़ास तौर पे एक ऐसे हालात जिस वक्त जो कि इस वक्त हमारी सरहदों पे जो सिचुएशन डेवलप हुई है, उन हालात में बजाय इसके कि वहाँ पे तवज्जो दी जाए, तवज्जो यहाँ पे दी जा रही है कि किसी तरह से भी खान साहब के साथ उनकी लोगों की मुलाकात ना हो सके। किस तरह से हम खान साहब को ज़्यादा तकलीफ़ पहुंचा सकते हैं, उनके ख़ानदान से न मिलाकर, उनकी पार्टी की उनके रफ़ाक़ाकार को न मिलाकर, और एक ऐसा माहौल क्रिएट करना चाहिए। तो ये था कि ये हमें बगियों पे ले जाते हैं कि भाई आप खान साहब से
ان سے مشورہ لیں. ایکس پرائم منسٹر رہ چکے ہیں. اس پوری ایک قوم جس اس میں پھنسی ہوئی ہے, بھنور میں پھنسی ہوئی ہے, تو خان صاحب جو کہ نہ صرف ایکس پرائم منسٹر ہیں بلکہ وہ اس ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے اور سب سے مقبول ترین لیڈر ہیں, تو اس سے حکومت فائدہ اٹھائے. اور جو بھی یہ ملک میں پورا ایک جو ایک انتشار پھیلا ہوا ہے, ایک ملک میں جو ایک وہ ہے ایک عجیب نا اتفاقی سی ہے, صوبے مختلف, ہر صوبہ اپنے مسائل کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے, اس کو صرف عمران خان ہی سالو کر سکتا ہے. اسی کی اس کو عوام کی پذیرائی حاصل ہے, اور کسی چیز میں اگر عوام کی پذیرائی نہ حاصل ہو تو کوئی بھی ادارہ ہو وہ کامیاب نہیں ہو سکتا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان کی خواتین و حضرات, السلام علیکم. ہمارے سیکرٹری جنرل بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب اور ہمارے اپوزیشن لیڈر سینٹ میں شبلی فراز صاحب نے ڈیٹیل گفتگو کر لیا, اور غالباً علیمہ صاحبہ نے بھی کر لی ہوگی. ہم لوگ صبح سے تقریباً 8:55 سے لے کے ابھی تک, ابھی ہوئے ہیں 5:21. ابھی تک ہم لوگ عدالت میں ہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اور دوپہر سے ایک فائل کلرک کی طرح ہم سارے جتنے بھی ہم لوگ ہیں, علیمہ صاحبہ, علیمہ بی بی آپ آگے آئیے آپ, ہم سارے کے سارے فائل کلرک کی طرح ہم لوگ فائلوں کے پیچھے ہم لوگ پوری برانچوں میں جا رہے ہیں, اس کی پیروی کر رہے ہیں, نکال رہے ہیں, اور کہ آگے فائل لگے. دیکھیں یہاں پہ عمارت سے آپ کو مطلب آپ کو عدل نہیں ملتا, آپ کو انسان عدل دیتے ہیں. لہٰذا ہماری یہی ابھی ہم لوگ توقع کرتے ہیں کہ کل چیف جسٹس صاحب ایک لارجر بینچ بنا کے ہماری ملاقات کرائیں گے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے. آج بھی ہم لوگ جسٹس صاحب کے سامنے جب پیش ہوئے تھے, میری ان سے ایک ہی التجا تھی. میں نے کہا جسٹس صاحب میں ہو گیا یا شبلی فراز صاحب ہو گئے, ہم لوگ انڈیویجولز یا انفرادی طور پہ شبلی فراز یا عمر ایوب کو سائٹ پہ رکھیں. ہمارے پاس ایک پوزیشن ہے, آئینی پوزیشن ہے, لیڈر آف دی اپوزیشن سینٹ, لیڈر آف دی اپوزیشن قومی اسمبلی. گاڑی پہ جھنڈا لگا ہوا ہے, اس جھنڈے کے لیے جس کے لیے لوگ اپنا جان کا نذرانہ پیش کرتے ہیں. اور ہم لوگ جب اڈیالہ جیل جاتے ہیں, اور یہ میں نے کورٹ میں بات کی, سارے ساتھی گوائیں, میں نے کہا جس وقت ہم لوگ اڈیالہ جیل جاتے ہیں وہاں پہ لاسنائک ہو یا حولدار ہو یا ASI ہو یا SHO ہے, وہ وہاں پہ اس جھنڈے والی اسٹیٹ کی گاڑی یعنی کہ آپ کی ریاست کی گاڑی کو روکتا ہے, اور وہ کہتا ہے مجھے کوئی پرواہ نہیں. میں نے کہا جی آپ کی اس عدالت کا آرڈر بوٹ کے نوک پہ کرتا ہے, اور وہ کہتا ہے مجھے کوئی پرواہ نہیں. کیوں؟ کیونکہ اندر جو آپ کے انٹیلیجنس ایجنسی کا کرنل ہے اس کا حکم ہے, یعنی کہ آپ کے خفیہ ایجنسیاں جو ہیں وہ نظام عدل اور آپ کے اسٹیٹ اور ریاست کے اوپر آ گئی ہیں, حاوی ہو گئی ہیں. جب یہ نظام ہوتا ہے تو پھر ملک میں افراتفری ہوتی ہے. ہم لوگ یہاں پہ اس نظام کو سپورٹ کرنے کے لیے آئے ہیں. ہم نے جج صاحب سے بھی یہ کہا کہ ہمیں بتائیں ہم آپ کی کہاں پہ معاونت کر سکتے ہیں, کیا قومی اسمبلی میں کر سکتے ہیں؟ ہم اپنی التجا اس عدالت کے سامنے پیش کریں گے, اور کہاں پہ کریں گے؟ کوئی راکٹ لانچر لے کے ہم لوگ جیل کے سامنے تو نہیں کھڑے ہو سکتے, یہیں پہ ہم نے التجا کرنی ہے, اور اسی عدالت کے ہاتھ ہم نے مضبوط کرنے ہیں. یہ ملک مضبوط ہوگا تو عدالت اور آئین اور قانون کے بنا پہ ہوگا. اور ایک اہم بات میں کرتا چلوں کہ اس وقت ہندوستان نے پاکستان کے اوپر ایک اعلان جنگ کر چکے ہیں. کسی کو آپ تھپڑ ماریں اور وہ دوسرا آدمی کہتا ہے کہ میں پھر تھپڑ ہی سمجھا, وہ تھپڑ ہم نے سمجھنا ہے. آپ کا سنتاس معاہدہ جو آپ کا انڈس واٹر ٹریٹی ہے, ہندوستان نے پہلی بار جس طرح انہوں نے معطل کیا ہے, اس کا مطلب ہے کہ ہماری واٹر اکانومی وہ تباہ و برباد کرنا چاہ رہے ہیں. انہوں نے اپنے ملٹری اٹیشیز واپس بلا لیے ہیں, ڈپلومیٹس واپس بلا رہے ہیں. آپ کا جنگ عظیموں میں جنگوں میں یہی ہوتا ہے, اٹیک فائنلائز کرنے سے پہلے یا اٹیک کرنے کے پہلے یہی ہوتا ہے. ہم لوگ سمجھ جائیں ملک کہاں پہ کس نہج پہ کھڑا ہوا ہے. آپ میجر, آپ کو میں چیزیں, میری ٹویٹس دیکھ لیں. مجھے میڈیا کے ساتھیوں نے کہا کہ جی آپ کی ٹویٹس بڑی سخت ہیں, میڈیا مالکان ڈر رہے ہیں چلانے سے. او بھائی وہ حقائق پہ مبنی ہے. اپنے فورن ایکسچینج ذرائع مبادلہ آپ دیکھیں, آپ کا مہینے 1.5 مہینے کا نہیں ہے. اس وقت آپ ملک کی حالت دیکھیں, صوبوں میں کیا حالات ہیں. نیشنل کوہیژن کی, قومی ہم آہنگی کی ضرورت ہے. قومی ہم آہنگی, آپ کا کیا خیال ہے آصف علی زرداری جو ICU کا پیشنٹ ہے وہ سپیچ کر کے دے گا, یا آپ کا جو پرائم مپٹ جو ہے, پرائم مپٹ, آپ مپٹ ہوتا ہے آپ کا کٹ پتلی, پرائم مپٹ شہباز شریف کرے گا؟ اس کی تو کوئی بات سننے والا تیار نہیں ہے. اور کون کرے گا؟ ایک شخص ہے, اس کا نام ہے وزیر اعظم عمران خان.
وہ جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ لوگ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم لوگوں کو موبلائز کریں گے. نہیں ہو سکتا. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم نے ایک چیز ذہن میں رکھنی ہے کہ قومی ہم آہنگی ہوگی. قوم